अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मोहम्मद जान आलम आप लोगों के सामने हाजिर हूँ आई लव मदीना चैनल की जानिब से। मेरे प्यारे भाइयों, आप सभी के लिए अल्लाह की कुदरत का वो बड़ा करिश्मा लेकर आया हूँ जिसको देखने के बाद, जिसको जानने के बाद, जिसको सुनने के बाद आपका ईमान ताज़ा होगा ही होगा, साथ ही साथ आपके दिल को सुकून मिलेगा, आपकी आंखों को ठंडक मिलेगी। मेरे प्यारे भाइयों, आज तक आपको अल्लाह की कुदरत का ऐसा करिश्मा किसी ने नहीं बताया होगा। ऐसा वाक्य सुनाने वाला हूँ जिसको सुनकर यकीनन आपके होश उड़ने वाले हैं। मेरे प्यारे भाइयों, आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि एक मियाँ बीवी जो यकीनन गैर मुस्लिम थे, वो ईमान लेकर नहीं आए थे, यानी वो मुसलमान नहीं थे, लेकिन जब उन्होंने काबतुल्लाह का दीदार किया, यानी काबे का दीदार किया, तो मेरे प्यारे भाइयों उसको देखते ही उनके दिल में अल्लाह ने ईमान की तौफीक दे दी और वो मुसलमान हो गए। मेरे प्यारे भाइयों, मुझे पता है आप लोग इस बात को सुनकर हैरान हो रहे होंगे, क्योंकि मक्का के अंदर गैर मुस्लिमों का जाना यकीनन मना है, वहाँ यकीनन गैर मुस्लिम नहीं जा सकते हैं। तो ये कैसे हो सकता है कि कोई गैर मुस्लिम जाकर काबतुल्लाह का दीदार करे? आज की वीडियो के अंदर मैं आपको यही बताऊंगा, क्योंकि अल्लाह हर शय के ऊपर कादिर है और वो जिसे चाहे यकीनन जिस अंदाज में ईमान की दौलत से नवाज दे। अगर हम अपनी नजरें चारों तरफ दौड़ाएं तो यकीनन हर तरफ अल्लाह की कुदरत नजर आती है। हमारा बोलना, हमारा देखना, हमारा बात करना, हर एक चीज यकीनन अल्लाह की कुदरत में आता है और यकीनन पूरी कायनात बनाने वाला अल्लाह है। बेशक अल्लाह हर शय के ऊपर कादिर है और अल्लाह बहुत बड़ा है। मेरे प्यारे भाइयों, आज का करिश्मा जानने के बाद, आज की वीडियो देखने के बाद अगर आपका दिल नहीं खुश होता है तो वीडियो को यकीनन आप डिसलाइक कर दीजिएगा। मेरे प्यारे भाइयों, वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से गुजारिश करूंगा कि अगर अब तक आपने हमारे चैनल आई लव मदीना को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल दबा लीजिए ताकि आप इसी तरह की वीडियोस हमेशा देख पाएं। मेरे प्यारे भाइयों, मैं आप सभी को बता दूं, अमेरिका की एक सिटी है जिसका नाम वाशिंगटन है। ये वो सिटी है जहां पर जहाज बनते हैं। वहां एक आलिम दीन जिनका नाम पीर जुल्फिकार अहमद है, उनका प्रोग्राम हो रहा था। तभी किसी आदमी ने पीर जुल्फिकार अहमद से बोला कि हजरत, यहाँ एक औरत है जिसने अभी अभी हाल में ही इस्लाम कबूल किया है और वो बड़ी अच्छी नेक औरत है। उसको देखकर मुसलमान औरतें हराम काम छोड़ देती हैं और नेक हो जाती हैं, लेकिन वो हर आलिम दीन से सवाल पूछती है। मेरे प्यारे भाइयों, पीर जुल्फिकार ने बोला कि ठीक है, पर्दे का एहतमाम किया जाए और उनको बुलाया जाए। जो सवाल हैं उनके वो बेझिझक हमसे पूछ सकती हैं। उसके बाद पर्दे का एहतमाम किया गया और उस औरत को बुलाया गया। उस औरत ने जितने भी सवालात थे साइंस के मुताबिक पूछे और पीर जुल्फिकार अहमद ने सारे जवाब यकीनन बआसानी दे दिए, जिसको सुनकर वो जो औरत थी बहुत ही ज्यादा मुतमईन हुई। आखिर में पीर जुल्फिकार ने बोला कि आपने सारे सवाल पूछ लिए, लेकिन मेरा भी एक सवाल है, अगर इजाजत हो तो पूछूं। औरत ने पीर जुल्फिकार अहमद से ये बात बोली कि जी पूछिए। उसके बाद पीर जुल्फिकार अहमद ने यह बात बोली कि अगर कोई इस्लाम कबूल करता है तो कोई ना कोई जरिया बन जाता है, या तो दोस्त के जरिए कोई इस्लाम कबूल करता है, या फिर कोई किताब को पढ़ के करता है, या फिर कोई ख्वाब के जरिए करता है, या फिर कोई मुसलमान को देखकर, उनके तौर तरीके को देखकर, उनके अंदाज को देखकर, या फिर कोई ऐसा माहौल बन जाता है। यानी कहने का मतलब यह है कि कोई ना कोई वजह जरूर बन जाती है इस्लाम कबूल करने की। तो आपकी क्या वजह है, आपने क्यों इस्लाम कबूल किया? तो वो औरत कहने लगी, मैं ईसाई घराने की लड़की हूँ और मेरे शौहर यहूदी थे। हम दोनों ही इंजीनियर हैं और हम दोनों अमेरिका के अंदर एक ही कंपनी के अंदर जॉब कर रहे थे। हमारी कंपनी ने जद्दा के अंदर एक ऑफिस खोला और वहां से एक आदमी को भेजा और उस आदमी ने बोला कि अगर कोई अमेरिका के बजाय जद्दा में जॉब करना चाहता है तो बताए, उसकी सैलरी हम बढ़ा देंगे और साथ ही साथ 2 साल के बाद आने के बाद उनका प्रमोशन भी कर देंगे। औरत ने अपने शौहर से बात की और बोली, चलो इस बहाने मुसलमानों के मुल्क देखने का हमें मौका भी मिल जाएगा और साथ ही साथ हमारा प्रमोशन भी हो जाएगा। तो मेरे प्यारे भाइयों, उस औरत का फैसला लेना ही यकीनन उनकी कामयाबी का जरिया था और इस्लाम कबूल करने का जरिया था। तो उसके बाद वो औरत बोली कि हम दोनों ने अपनी अपनी एप्लीकेशन दी और हमारी नौकरी जद्दा में हो गई। औरत बोली, हम जद्दा में एक बड़ी कोठी में रहते थे और आराम से जिंदगी गुजार रहे थे, लेकिन जद्दा में शराब वगैरह नहीं होती थी तो हम उसको मिस कर रहे थे। तो रोज आना मैं शाम के वक्त अपने शौहर से ये बात बोलती थी कि चलो बाहर से घूम के आते हैं, तो वो सड़क पर 2-4 चक्कर लगवा कर ले आता। एक दिन मैंने अपने शौहर को बोला, मैंने कुछ लोगों को देखा जो सफेद कपड़ा लपेटे हुए होते हैं, ये कौन लोग हैं? शौहर ने कहा, ये मुसलमान हैं और ये बैतुल्लाह जाते हैं हज या उम्रा के लिए, तब ये पहनते हैं। तो औरत बोली कि हम क्यों नहीं जा सकते हैं? तो शौहर ने यह बात बोली कि गैर मुस्लिमों को वहां जाने की इजाजत नहीं है। तो उसके बाद औरत ने यह बात बोली कि चलो कोई बात नहीं, फिर भी हम कोशिश करते हैं, निकल गए तो निकल गए वरना कोई बात नहीं। तो उसके बाद वो औरत कहने लगी, मैंने अपने शौहर के लिए सफेद चादर ली और जो अरबी औरतें जुब्बा पहनती हैं
وہ میں نے اپنے لیے لے لیا اور نقاب بھی لے لیا، اور اگلے ہی دن عشاء کا کھانا کھانے کے بعد ہم مکہ کی طرف نکل پڑے۔ قدرت کا کرنا ایسا ہوا کہ اس ٹائم پولیس کی شفٹنگ چینج ہو رہی تھی اور چیکنگ کرنے والے بہت ہی کم تھے، لائن 8-9 تھی۔ چیکنگ کرنے والا دور سے دیکھ کر ہی اشارہ کر رہا تھا کہ جاؤ، تو وہ عورت بولی جب ہم گئے تو ہمیں بھی بول دیا جاؤ، اور ہم پہنچ گئے مکہ مکرمہ۔ کہنے لگی ہمیں یہ بات تو نہیں معلوم تھی کہ کہاں جانا ہے، لیکن لوگوں کو دیکھتے دیکھتے ہم ان کے ساتھ ساتھ چل دیے، حتیٰ کہ ہم مطاف کے پاس پہنچ گئے۔ اور وہ عورت کہنے لگی ہم نے دیکھا بیت اللہ ہے اور وہاں لوگ طواف کر رہے ہیں، ہماری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں اور ہم نے کبھی زندگی میں ایسا منظر نہیں دیکھا تھا۔ کہنے لگی کچھ دیر ہم کعبے کو ایسے ہی دیکھتے رہے، پھر میں نے اپنے شوہر کو دیکھا تو ان کی آنکھوں میں آنسو تھے اور میری آنکھوں میں بھی آنسو تھے۔ وہ عورت کہنے لگی میں نے شوہر سے بولا یہ کیا ہے؟ شوہر بولے میں تو غلط سمجھتا تھا، پر یہاں پہنچ کر اس کو دیکھ کر یہی محسوس ہو رہا ہے یہی ریئلٹی ہے اور یہی ٹرو ہے اور یہی سچ ہے۔ شوہر کی یہ بات سننے کے بعد بیوی بولی پھر رکاوٹ کیسی ہے؟ ہمیں بھی کلمہ پڑھ لینا چاہیے اور مسلمان ہو جانا چاہیے۔ آپ کو بتا دوں ان دونوں میاں بیوی کو کسی نے بھی اسلام کی دعوت نہیں دی تھی، بغیر اسلام کی دعوت کے صرف بیت اللہ کو دیکھ کر یعنی کعبہ شریف کو دیکھ کر وہ مسلمان ہو گئے۔ اللہ نے ان کو ایمان کی توفیق دے دی، اللہ نے ان کو ایمان کی دولت دے دی اور یقیناً انہیں مسلمان بنا دیا۔ میرے پیارے بھائیوں یقیناً یہی اللہ کا زندہ کرشمہ ہے۔ آپ خود سوچئے کہ اللہ یقیناً ایمان کی دولت اگر کسی کو دینا چاہتا ہے تو کس کس انداز سے دے دیتا ہے۔ یقیناً میرے پیارے بھائیوں اللہ ہر شے کے اوپر قادر ہے۔ جہاں پر غیر مسلموں کا جانا سخت منع ہے، وہاں بھی اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے ان غیر مسلموں کو پہنچایا اور اپنے بیت اللہ کا دیدار کرایا، کعبہ شریف کا دیدار کرایا اور یقیناً ان کو ایمان کی دولت سے نواز دیا۔ میرے پیارے بھائیوں آپ سوچ لیجئے کہ اللہ یقیناً کتنا بڑا ہے، وہ ہر وہ چیز کر سکتا ہے جسے یقیناً ہم تصور بھی نہیں کر سکتے ہیں۔ بے شک اللہ نے یہ کائنات بنائی ہے تو یقیناً وہ ہر شے کے اوپر قادر ہے۔ میرے پیارے بھائیوں آپ کو یہ بات تو معلوم پڑ گئی کہ یقیناً اللہ چاہے تو یقیناً کسی کو بھی کہیں پر بھی ایمان کی دولت سے نواز سکتا ہے۔ یقیناً یہ اللہ کی شان میں شامل ہے۔ میرے پیارے بھائیوں یقیناً یہ اللہ کا کرشمہ ہے کہ اللہ کی بارگاہ میں کوئی حاضر ہوا تو اللہ نے یقیناً ان کو خالی ہاتھ نہیں بھیجا، یعنی ایمان کی دولت سے نواز دیا۔ یقیناً میرے پیارے بھائیوں یہ بہت بڑی بات ہے، ہر کسی کو یقیناً ایمان کی دولت نہیں ملتی ہے۔ اگر اللہ کی مرضی نہ ہوتی تو یقیناً اس وقت جو ہوتا پولیس والا بھی یقیناً صحیح طریقے سے چیکنگ کر رہا ہوتا اور یقیناً ایسے ہی کسی کو نہیں بھیج دیتا۔ لیکن میرے پیارے بھائیوں کہیں نہ کہیں اللہ کی حکمت شامل ہے اور یقیناً اللہ کی مرضی تھی، اللہ چاہتا تھا کہ یہ میرے دربار میں آئے، یہ میری بارگاہ کو دیکھیں، یہ میرے کعبے کو دیکھیں، اس کے بعد میں ان کو ایمان کی دولت سے نوازوں گا۔ میرے پیارے بھائیوں آپ سوچئے کہ جب ایک غیر مسلم نے کعبے کو دیکھا تو اس کا یہ عالم تھا کہ یقیناً اس کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے اور یقیناً اس نے اسلام قبول کر لیا یعنی مسلمان ہو گیا۔ آپ سوچ لیجئے کہ جب ایک مومن مسلمان کعبے کو دیکھتا ہوگا، کعبے کا دیدار کرتا ہوگا تو یقیناً اس کی کیا کیفیت رہتی ہوگی ہم تصور بھی نہیں کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سبھی کو کعبے کا دیدار نصیب فرمائے، اللہ تعالی ہم سبھی کو حج اور عمرہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے پیارے بھائیوں ہم بڑے خوش نصیب ہیں کہ اللہ نے ہم پر احسان کیا اور ہمیں یقیناً پیدائشی مسلمان بنایا۔ یقیناً وہ سبھی خوش نصیب ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے ایمان کی دولت سے نواز دیا۔ لیکن میرے پیارے بھائیوں بہت سے ایسے لوگ بھی ہیں جنہیں یقیناً ایمان کی دولت نہیں ملی ہے، تو آپ لوگ ان کے لیے بھی دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ان کو ایمان کی دولت سے نواز دے۔ تو میرے پیارے بھائیوں اگر اللہ چاہے تو یقیناً سیکنڈوں کے اندر سب کو مسلمان بنا سکتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے دنیا کے اندر سبھی کو بھیجا ہے تو امتحان کے لیے بھیجا ہے۔ جو یقیناً اسلام قبول کر لے گا، اللہ کو مان لے گا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس کے بندے اور اس کے رسول ہیں، اس کی یقیناً دنیا بھی سنور جائے گی اور آخرت بھی سنور جائے گی۔ اور بہت سے غیر مسلم ہوتے ہیں جو یہ بات کہتے ہیں کہ اللہ نے آپ کو مسلمان بنا دیا تو ہمیں مسلمان کیوں نہیں بنایا؟ میرے پیارے بھائیوں یہی تو امتحان ہے، آپ کو اللہ نے دماغ دیا، اللہ کی مرضی ہے، اگر اللہ چاہتا تو یقیناً آپ کو جانور بنا کر بھیج دیتا، لیکن اللہ نے آپ کو انسان بنا کر بھیجا۔ آپ کو اللہ تعالیٰ نے دماغ دیا، آپ کو عقل دی ہے، اس کا استعمال کیجیے۔ ابھی تو آپ کو موقع دے رہا ہے اللہ، مرنے کے بعد لمحہ برابر بھی یقیناً موقع نہیں دیا جائے گا، اسی لیے ابھی موقع ہے، اپنے حالات کو سدھار لیجئے، ایک اللہ کی طرف آ جائیے جس نے یہ ساری کائنات کو بنایا ہے، بعد میں افسوس کے علاوہ کچھ نہیں رہے گا آپ کے پاس۔ تو میرے پیارے بھائیوں جاتے جاتے آپ لوگوں سے یہ بات کہنا چاہوں گا کہ جیسی کرنی ویسی بھرنی، نہ مانے تو کر کے دیکھ، جنت بھی ہے دوزخ بھی ہے، نہ مانے تو مر کے دیکھ۔ میرے پیارے بھائیوں اگر بھروسہ نہیں ہے آپ کو تو یقیناً آپ سوچ لیجئے کہ اللہ تعالیٰ نے ابھی تک آپ کو توفیق نہیں دی ہے۔ اللہ کی ذات پر آپ کو جس دن یقین آ جائے گا تو سمجھ لیجئے گا کہ یقیناً اللہ نے آپ کو ایمان کی توفیق دے دی۔ تو میرے پیارے بھائیوں آج کی ویڈیو کے اندر اگر آپ کو اللہ کا کرشمہ پسند آیا ہے کہ یقیناً ایک عیسائی کس طریقے سے کعبے تک پہنچی، اس نے کعبے کا دیدار کیا، اللہ کی شان یہ کہ اللہ کی بارگاہ میں آنے کے بعد یقیناً وہ مسلمان ہو گیا، تو یہ بھی یقیناً اللہ کا بہت بڑا کرشمہ ہے اور اللہ ہمیں بتانا چاہتا ہے کہ میں ہر شے کے اوپر قادر ہوں۔ میرے پیارے بھائیوں بس آج کی ویڈیو میں اتنا ہی۔ ویڈیو کے اندر اگر آپ کو ہماری کوئی بھی بات پسند آئی ہو تو آپ ہمیں کمنٹ کر
कि बताइए वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा फेसबुक व्हाट्सएप भाई बहन से, जहाँ तक हो सके वहाँ तक। मेरे प्यारे भाइयों, जाने से पहले आप लोगों से गुजारिश करूंगा कि अगर अब तक आपने हमारे चैनल आई लव मदीना को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल दबा लीजिए ताकि आपको हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। चलिए दोस्तों, मैं फिर मिलूंगा एक अच्छी और प्यारी वीडियो के साथ। अपना ख्याल रखिएगा, खुश रहिएगा। अल्लाह हाफिज़।